अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं विजन पॉइंट। मैं हूं सारा खान। नाजरीन, पाकिस्तान में सबसे पहला जो ग्रीन रेवोल्यूशन आया था वो अर्ली 60s में आया था, जिसके बाद पाकिस्तान में नेक्स्ट 5 to 6 डेकेड्स के लिए फूड सिक्योरिटी इंश्योर की गई थी। अब जबकि पाकिस्तान की आबादी 250 मिलियन प्लस तकरीबन होने वाली है, जिस रफ्तार से बढ़ रही है, आइंदा जो है चंद सालों में या एक डेकेड के अंदर हो सकता है हम 300 मिलियन क्रॉस कर जाएं। इस बढ़ती हुई आबादी की जो ग़िज़ाई अजनास के हवाले से जो इसकी ग़िज़ाई नीड्स हैं उसको किसने केटर करना है, उस हवाले से हमारी जो प्लानिंग है उसमें बड़ा फुकदान नज़र आता था। और ऐसा लगता था कि हम जो पुरानी जो है डिकेड्स ओल्ड जो ट्रेडिशनल टैक्टिक्स थी, जो हमारी जो टेक्निक्स थी फार्मिंग के हवाले से, हम उसी को अभी तक लेकर चल रहे थे। फॉर एग्जांपल देखें कि अब नया चैलेंज क्लाइमेट चेंज का भी आ गया है। दुनिया जो है इस वक्त ड्रिप इरीगेशन की जानिब जा रही है, हम अभी भी फ्लड इरीगेशन कर रहे हैं। हमारा इतना ज़्यादा लैंड बंजर पड़ा हुआ है, उसको काबिल काश बनाया जा सकता है जदीद टेक्नोलॉजी जदीद टेक्निक्स के ज़रिए से। उस लैंड को भी हमने यूज़ नहीं किया, उसको कब यूज़ करना था। तो अब जब SIFC ने इनिशिएटिव कॉर्पोरेट फार्मिंग के हवाले से लिया है कि बंजर ज़मीनों को दोबारा काबिल काश बनाने के हवाले से, इसके साथ साथ जो है नहरी निज़ाम, आपाशी का निज़ाम, उसको भी रेनोवेट किया जाएगा, उसमें भी इनोवेशन लेके आई जाएगी। पानी जो है उसके हवाले से भी जो है वाटर कंजर्व करने के हवाले से भी पॉलिसीज़ बन रही हैं। तो ऐसे में एक बड़ा एक ज़बरदस्त किस्म का पाकिस्तान के लिए एक दरवाज़ा खुलता हुआ नज़र आ रहा है। एक उम्मीद की किरण पाकिस्तान की मईशत के लिए खुलती भी नज़र आ रही है कि शायद हम अपनी जो ये एग्रीकल्चरल बेस्ड हमारी एक्सपोर्ट्स हैं, अगर हम इसको बढ़ा लें, हम इतना ज़्यादा ज़र मुबादला कमा सकते हैं कि शायद पाकिस्तान इकनॉमिकली सॉवरन हो जाए। क्या वाकई में पाकिस्तान इस लिहाज से इकनॉमिकली सॉवरन हो सकता है अगर हम अपना ये ज़राई पोटेंशियल अनलीश करें? और कॉर्पोरेट फार्मिंग जो है किस तरीके से पाकिस्तान की ज़राई तकदीर बदलने की सलाहियत रखती है, इन तमाम पहलुओं के ऊपर रोशनी डालेंगे। हमारे साथ मौजूद है आमिर वहीद साहब, आप फॉर्मर प्रेसिडेंट है ICCI के। आपके वक्त का बहुत शुक्रिया। अच्छा आमिर वहीद साहब, हम ये देखते हैं कि जो कॉर्पोरेट फार्मिंग है ये एक बड़ा पाकिस्तान के अंदर एक डिसाइसिव, एक बड़ा ज़बरदस्त तरीन मंसूबे के तौर पर इसको लॉन्च किया गया, और एक आर्मी चीफ की विजन थी इसके पीछे कि पाकिस्तान के अंदर फूड सिक्योरिटी का जो कंसेप्ट है उसके ऊपर तवज्जो नहीं दी जा रही थी। और इस वक्त पाकिस्तान जो है अपनी 250 मिलियन पॉपुलेशन को केटर करने के लिए फूड सिक्योरिटी की जानिब क्या वाकई में बढ़ने वाला है? देखिए जी, ये जो SIFC ने जो इनिशिएटिव लिया ना फूड सिक्योरिटी के हवाले से, और प्लस जो है ये आपकी जो कॉर्पोरेट फार्मिंग के हवाले से, ये बहुत अच्छा इनिशिएटिव है। और प्लस उन्होंने जो जितनी लैंड रिफॉर्म्स हैं उनको सारी जो स्कैटर्ड लैंड थी सबको एक जगह पे इकट्ठा कर दिया। तो ये एक बहुत बड़ा इनिशिएटिव लिम्स इनिशिएटिव बनाया, उनको लिंक इनिशिएटिव कर दिया, चीज़ों को लिंक कर दिया। दूसरी बात ये देखें, अभी ये चोलिस्तान में 8 लाख एकड़ जो है वो जगह को जो लेके चल रहे हैं, वो जो एक रेगिस्तान है उसको अब सैराब करेंगे, वहाँ पे नहरी निज़ाम जाएगा। वहाँ पे देखें हमारे मुल्क में जो क्रॉप्स नहीं हो रही उन क्रॉप्स की तरफ फोकस होगा, जैसे कि हमारी कैनोला है, सनफ्लावर है, उसी तरह हमारे सोयाबीन है। ये सीड जो है ना बाहर से इंपोर्ट करते थे। ये जो हमारी सेकंड लार्जेस्ट इंपोर्ट है जो पेट्रोल के बाद एडिबल ऑयल की, तो ये सारी जो है ना उस एरिया में कैटर होंगी। और ये जारी हम इंपोर्ट बिल के ऊपर रिलाई कम से कम होगा। तो इस पर मेहनत बहुत ज़्यादा हो रही है, इस पर काम बहुत ज़्यादा हो रहा है। तो SIFC के अंडर जो काम हो रहा है ये बड़ा अच्छा इनिशिएटिव है, जो मैं इसको बड़ा अप्रिशिएट करता हूँ कि मेरा ख्याल है ये इस इनिशिएटिव को आगे बढ़ना चाहिए। और इसके जो समरात है आम पब्लिक तक भी आने चाहिए। हमारी आम देखेंगे 2500 मिलियन, आप पेपरों में हमारी आबादी 2500 मिलियन, 2500 से कहीं ज़्यादा है हमारी आबादी। तो इस आबादी को केटर भी करना है, और हमारे अपने जो वाटर रिजर्वायर है उनको भी सिक्योर करना है। फिर क्लाइमेट चेंज, जैसे आपने कहा कि क्लाइमेट चेंज से भी हमने लड़ना है। देखिए पूरी दुनिया में मौसम चेंज हो रहा है, तो उस मौसम को भी हमने उस हिसाब से लेके चलना है। तो ये सारी चीज़ें साथ लेके चलेंगे, इनिशिएटिव लेंगे, तभी हमारी कामयाबी होगी, वरना बड़ा मुश्किल। अच्छा आमिर भाई साहब, हम ये भी देखते हैं कि एक जानिब जो है कॉर्पोरेट फार्मिंग, जो चूँकि पाकिस्तान एक प्राइमरीली एक एग्रेरियन सोसाइटी थी, पाकिस्तान की जो मईशत है उसका सतून, बुनियादी सतून ज़राअत था। और हम ये भी देखते हैं कि पाकिस्तान की ज़्यादातर बेशतर आबादी 50% से तो बड़ी ज़ायद जो आबादी है वो ज़राअत के शोबे से ही मुंसलिक है। तो अगर जो SIFC के तहत ये कॉर्पोरेट फार्मिंग का इनिशिएटिव है, अगर ये रूरल इकॉनमी को मजबूत मुस्तहकम कर सकता है, अगर इसमें पोटेंशियल अनलीश कर सकता है, तो फिर तो पाकिस्तान के अंदर जो मिडिल क्लास का एक नया रेवोल्यूशन आएगा। मिडिल क्लास एक बहुत बड़ी बन जाएगी पाकिस्तान के अंदर, लोग गुर्बत से निकल के मिडिल क्लास में एंटर हो जाएंगे। असल में देखें, लोगों को अपनी जो बंजर ज़मीनें हैं उनको पानी नहीं मिलता, पानी के अलावा उनको फिर खाद नहीं मिलती, सारी जो उनको चीज़ें हैं वो बिजली नहीं मिलती। ये सारी चीज़ें जो है अगर उनको अंडर वन रूफ एक प्लेटफॉर्म पे मिलना शुरू हो जाएंगी तो चीज़ें बेहतर हो जाएंगी। दूसरी बात ये है कि अब हम क्रॉप अपनी प्रोड्यूस कर लेते हैं। मिसाल के तौर पे
کبھی ہماری گندم سرپلس ہو جاتی ہے, کبھی ہماری شوگر سرپلس ہو جاتی ہے, کبھی ہمارا پوٹیٹو سرپلس ہو جاتے ہیں. تو ایک تو ہم نے بیلنس کراپ نہیں ہم نے کی, اور پلس اس کے اوپر ہم نے ویلیو ایڈیشن کے اوپر کبھی کام نہیں کیا. ابھی میرا خیال ہے یہ فرسٹ اسٹیپ آپ کا ایگریکلچر ہوگا, تو سیکنڈ اسٹیپ آپ کی ویلیو ایڈیشن ہوگی. جب تک ویلیو ایڈیشن نہیں ہوگی تو فارمر اپنی جو چیزیں ہیں وہ بیچے گا کہاں پہ. یہاں پہ اس کو ایکسپورٹ کیا جائے, یا تو کوئی ایسا کوئی ریزرو بنایا جائے کہ جی اتنی یہ چیز ہے آپ کو اس پرائز پہ ہم یہاں پہ بائی کر لیں گے, بائی بیک کر لیں گے, اور اس کو ایکسپورٹ کر دیا جائے, یا اس کے اوپر انسینٹیو دے دیا جائے. لیکن میں یہ کہتا ہوں کہ ویلیو ایڈیشن کی طرف آنا چاہیے ہمیں, کہ فردر کراپ ہم نے پروڈیوس کر لی, اس کو ویلیو ایڈ کریں, اور اس کا بھی آپ کو فائدہ ہوگا ملک کا. میں یہ اچھا, پھر یہ بھی ہم دیکھتے ہیں پہلے سپلائی چین کے حوالے سے ریسورسز تک ایکسیس کرنے کے لیے جو ہے وہ کسانوں کو بڑی تگودو کرنی پڑتی تھی. اب یہ نیا کنسیپٹ آیا ایگری مالز کا, جب آپ کو جو ہے ایک مال کے اندر یہ ایک چھت تلے ہی آپ کو تمام ریسورسز, آپ کو کھادوں کی ضرورت ہے, آپ کو بیجوں کی ضرورت ہے, آپ کو کسی اور ٹول کی ضرورت ہے, وہ تمام چیزیں آپ کو جو ہے ایک ون ونڈو آپریشن اس کے لیے بھی کر دی ہے. جی دیکھیں, یہ ساری چیزیں دیکھیں اب انیشیٹو لیں گے, لوگوں کو فیسیلیٹیٹ کریں گے, تو پھر آگے لوگ بھی جو ہے نا وہ اپنا پارٹ پلے کریں گے. ادر چیزیں ہم دیکھیں نا انڈر ون روف, جیسے آپ نے کہا ملیں گی چیزیں تو بہتر ہوں گی. اگر نہیں انڈر ون روف چیز ہوگی, ایک چیز بندہ کراچی سے لے رہا ہے, ایک لاہور سے لے رہا ہے, ایک ملتان سے لے رہا ہے, ایک فیصل آباد سے لے رہا ہے, وہ کہاں سے لے گا, وہ پھر اس کو چیزیں مینیج کرنا مشکل ہوتی ہیں. اگر ایک جگہ پہ ساری چیزیں پرووائڈ ہوں گی تو پھر وہ اس کے لیے کام کرنا آسان ہوگا. اچھا عامر صاحب, جب بھی ہم دیکھتے ہیں پاکستان کے اندر کسی بھی قسم کا کوئی معاشی انقلاب لانے کے لیے کوئی بھی اسٹیپ لیا جاتا ہے, اس کے حوالے سے ایک منفی پروپیگنڈا بھی شروع ہو جاتا ہے. ابھی جیسے کہ ہم نے دیکھا کہ جو بنجر زمینیں ہیں ان کو جب سیراب کرنا ہے تو ساتھ ہی پروپیگنڈا شروع ہو گیا کہ جی جو ایک کنال نکالی جا رہی ہے, محفوظ شہید کنال, جو کہ درائے ستلج کے اوپر بنائی جائے گی, اس کے حوالے سے جی پروپیگنڈا شروع ہو گیا کہ نہیں یہ تو درائے سندھ کو جو ہے وہ سکھا دے گی, اس کا پانی لے جائے گی, یا یہ سندھ کی ایک سیاست کا ایلیمنٹ, ایک لسانیت کا ایلیمنٹ اس کے اندر ڈالا گیا. جیسے کہ ہم نے دیکھا کالا باغ ڈیم ہم ابھی تک کیوں نہیں بنا سکے, اسی وجہ سے نہیں بنا سکے. دیکھیں درائے سندھ کا پانی آپ دیکھیں میکسیمم اب ضائع ہو رہا ہے, اس کو ہم نے ابھی تک پریزرو نہیں کیا. فلڈز کے معاملے ہم اس کو بھی نہیں کنزرو کر پا رہے. 2-3 ڈیمز بنا رہے ہیں, اس کے باوجود ہمارا پانی سرپلس ہے. وہ پانی ہمارا سارا میٹھا پانی سمندر میں جا رہا ہے, ضائع ہو رہا ہے. سندھ میں جا کے ایٹ لیسٹ کسی جگہ پہ اس کو سیکیور کر لیا جائے, جو سمندر میں جانے سے پہلے اس کو اگر روک کے اس کو ریزروائر اپنا بنا لیں, تو وہ بھی ہماری سندھ کی زمینوں کو بھی بے شمار اس کو اکوموڈیٹ کر سکتا ہے. باقی آپ نے بتایا کہ جی جو درائے ستلج ہے, سارا پانی انڈیا سے آ رہا ہے. انڈیا سے ایک پوری ایک نہر پرانی ایک چل رہی ہے, اسی نہر کو ایکسٹینڈ کر کے اسی میں سے یہ نہر آپ کی محفوظ شہید جو نہر وہ ایڈ ہو رہی ہے, اور وہ ساری چولستان کے ایریا کو سیراب کرے گی. کم از کم 8 لاکھ ایکڑ آپ کا ایریا سیراب ہوگا اس میں. تو یہ میں یہ سمجھتا ہوں یہ بہت بڑا انیشیٹو ہے, اور یہ ہمارے ملک کے جو فیوچر کے لیے بہت اچھی ہے, اور فیوچر کے لیے اس لحاظ سے بھی اچھا ہے. ابھی آپ نے دیکھا کہ کووڈ کے دوران پوری دنیا کو یہ پتہ چل گیا کہ جب دنیا کی سپلائی چینز ڈسرپٹ ہوں گی, وہی ملک وہی ریاستیں سروائیو کریں گی جن کی اپنی فوڈ باسکٹ سیکیور ہوگی, جو انڈیجنس فوڈ سیکیورٹی کے حامل ہوں گے. دیکھیں ہم ایگریکلچر کنٹری ہیں, 40% سے لے کے 50% تک لوگ اس کے اوپر ریلائی کر رہے ہیں, اور ہم اللہ کا شکر ہے کہ پوری دنیا میں اس فوڈ سیکیورٹی کے ایشو ہیں. کووڈ میں پاکستان بالکل معاملات بالکل ٹھیک رہے اور چیزیں بہتر ہوتی رہیں. ہم دیکھیں ہم اپنی گندم اپنی اس میں خود کفیل ہیں, شوگر میں خود کفیل ہیں. ہماری اب دوسری جو چھوٹی آئٹمز ہیں جیسے یہ کنولا اور یہ چیزیں, اس پہ بھی اب خود کفیل ہو جائیں. اگلے 2-3 سے 4 سال سے 5 سال میں اگر آئیں, دیکھیں نا اتنا بڑا ہمارا 4 سے 5 بلین ڈالر کا ریونیو اس پہ جاتا ہے. وہ اگر وہی ریونیو ہم بچائیں تو ہم یہ ہر وقت رو رہے ہوتے ہیں کہ جی ہمارا اتنا ٹریڈ ڈیفیسٹ ہو گیا, اتنا ہو گیا. تو ان چیزوں پہ کام کرنے کی ضرورت ہے, ویلیو ایڈیشن میں کام کرنے کی ضرورت ہے. یہ چیزوں میں ہمیں ہنگامی بیسس پہ کام کرنے کی ضرورت ہے. ابھی بلکہ ایسا ہے کہ جو پاکستان ہے وہ سی پیک کے تحت چائنیز انویسٹر بھی پاکستان کے ایگریکلچر سیکٹر کے اندر انویسٹمنٹ کے لیے بےتاب ہے. اس کے ساتھ ساتھ آپ دیکھتے ہیں گلف کنٹریز پوری دنیا سے جو ہے وہ فوڈ امپورٹ کرتے ہیں, وہ ایگریکلچر پروڈکٹس جو ہیں گرینس وغیرہ وہ امپورٹ کرتے ہیں. تو پاکستان کو بھی ایک آئیڈیل ڈیسٹینیشن کے طور پر کہ یہاں سے وہ امپورٹ کریں گے, تو پاکستان کی طرف وہ دیکھ رہے ہیں. دیکھیں پاکستان میں پانی سرپلس ہے اس وقت. اگلے 10 سے 15 سال بعد یہ پوری دنیا میں پانی کا ایشو آئے گا, اور انکلوڈنگ پاکستان میں بھی وہ ایشو آئے گا. اور ہمارا مسئلہ جو ہے نا وہ واٹر شارٹیج کا نہیں, ہمارا مسئلہ مینجمنٹ کا ہے, مینج نہیں کر پا رہے. واٹر کو مینیج کرنا ہے, واٹر کو مینیج کریں, اس کو پرزرو کریں, اس کو سیکیور کریں. جو ہماری جتنی بارشیں ہوتی ہیں رین واٹر ہارویسٹنگ کریں, زمین کے زیر زمین پانی کی جو اس کو سطح کو بلند کیا جائے, تو اس پہ بھی کام کرنا چاہیے ہمیں. ساتھ ساتھ ایگریکلچر کے ساتھ واٹر ریزروائر کے اوپر بھی ہمیں کام کرنے کی بہت اشد ضرورت ہے اس وقت, اور یہ بیسس پہ کام کرنے کی ضرورت. اور یہ جو سارا کا سارا نظام ہے اس وقت سارا رینوویٹ ہونے والا ہے پاکستان
पाकिस्तान में सारा आपाशी का निज़ाम। इसके अलावा आमिर वहीद साहब, आप देखेंगे कि पूरी दुनिया के अंदर जो ज़राअत है उसका ट्रेडिशनल मॉडल जो है वो ख़त्म हो चुका है। पूरी दुनिया के अंदर कॉर्पोरेट फार्मिंग के ज़रिए से ही इस किस्म की कमर्शियल लेवल की यील्ड हासिल की जाती है, फिर दुनिया के अंदर उसको एक्सपोर्ट किया जाता है। हम देखते हैं कि अमेरिका के अंदर, यूरोप के अंदर, वेस्टर्न यूरोप के अंदर ख़ास तौर पर जो है यही मॉडल कॉर्पोरेट फार्मिंग का यूज़ होता है, जिसके अंदर जो है ऐसी बड़ी इन्वेस्टमेंट कंपनीज़ को लैंड लीज पर दिया जाता है। तकरीबन 1000 एकड़ लैंड की लिमिट लगाई जाती है कि वो लैंड लीज पर दिया जाता है, उसके ऊपर कमर्शियल फार्मिंग होती है। पाकिस्तान के अंदर ये मॉडल इतना देर से क्यों हमें ला रहे हैं? मतलब कि इसको तो बहुत पहले हो जाना चाहिए था। देखिए, हमारी एग्रीकल्चर के ऊपर कोई रिसर्च एंड डेवलपमेंट ही नहीं हो रही, हमारी सीड के ऊपर कोई डेवलपमेंट नहीं हो रही, कॉर्पोरेट फार्मिंग के ऊपर नहीं हो रही, लोगों को मोटिवेट नहीं किया जा रहा कि हम मिनिमम पानी के, जहाँ पे अगर 100% पानी लगा है, हम 20 से 25% ड्रिप इरीगेशन सिस्टम से हम पानी को 75-70% पानी वहाँ पे सेव कर सकते हैं। तो ये चीज़ें लोगों को हमें आगाह करने की ज़रूरत है, उनको टीच करने की ज़रूरत है, उनको एजुकेट करने की ज़रूरत है। मैं ये करूँगा, हमें लोगों को एजुकेट करें और हम थोड़ी लैंड से ज़्यादा प्रोडक्शन करें। देखें, हमारे हमसाया मुल्क में गंदम की हम पैदावार बहुत ज़्यादा ले रहे हैं, अभी तक हम वही 400-500 मन पे बैठे हुए हैं। तो हम इस चीज़ को बढ़ा सकते हैं। हम सीड्स की जो इनोवेटिव जो है ना, उनकी को सीड्स में अच्छे तरीके से उनके ऊपर रिसर्च करके अच्छे सीड्स प्रोड्यूस कर सकते हैं। अभी तो बल्कि कॉर्पोरेट फार्मिंग के तहत क्लाइमेट रेजिस्टेंट जो हाइब्रिड सीड्स हैं वो भी प्रोड्यूस करने की जानिब जो है कदम बढ़ाया जा रहा है, क्योंकि इस वक्त पाकिस्तान जो है वो यहाँ पर वेदर पैटर्न जैसे जैसे चेंज हो रहे हैं, हमारा ज़राअत का जो शोबा है वो शदीद तरीन स्ट्रेन में, कभी बारिशों का बहुत ज़्यादा हो जाना, कभी बारिशों का बिल्कुल भी ना होना, हमारे क्रॉप पैटर्न्स बिल्कुल जो है वो चेंज होते जा रहे हैं। तो ऐसे में ये कॉर्पोरेट फार्मिंग का जो इनिशिएटिव है ये तो वक्त की अहम तरीन ज़रूरत थी। बिल्कुल जी, देखिए, इसमें हमारी कॉर्पोरेट फार्मिंग, जितनी अच्छी कॉर्पोरेट फार्मिंग करेंगे उतनी अच्छी फसल हम प्रोड्यूस करेंगे, क्योंकि वो आपकी एनवायरनमेंट फ्रेंडली होती है, वो हीट और कोल्ड को जो है ना उसके मुताबिक, रेजिस्टेंट के मुताबिक वो आपकी क्रॉप तैयार हो रही है। अभी देखिए, हमने जो है लाइफ स्टॉक को छेड़ा ही नहीं था पाकिस्तान में, उसका भी इतना ज़्यादा पोटेंशियल है, साथ साथ उसको भी बीच में इंकलकेट करने की बातें हो रही हैं। इवन वेजिटेबल्स, ऑर्गेनिक वेजिटेबल्स, उसके हवाले से भी बात हो रही है कि उसके ऊपर भी काम किया जाएगा। अब देखिए, दुनिया सारी जो है ऑर्गेनिक फूड की जानिब आ गई है, तो हम अभी तक जो है वो पता नहीं छोड़ना चाहते अपने पुराने रस्म व रवाज। अब देखिए, हमारे एक छोटा सा मुल्क है हॉलैंड, वो देखिए 200-300 अरब डॉलर की एक्सपोर्ट सिर्फ फूलों में कर रहा है। तो छोटा सा मुल्क है, 2 घंटे में वो कंट्री ख़त्म हो जाता है। तो हम इस तरह के काम क्यों नहीं कर सकते? हम वैल्यू एडिशन, कितनी ज़बरदस्त मिसाल दी है आपने। अब वो छोटा सा मुल्क है और एग्रीकल्चर के ऊपर रिलाय कर रहा है और किसी और चीज़ पे रिलाय और नहीं कर रहा है, फूलों के एक्सपोर्ट पे कर रहा है। तो हमारा इतना अच्छा मुल्क है, हर मौसम है इस मुल्क में। देखिए, -50 से लेके +50 डिग्री तक हमारे टेम्परेचर है, हर किस्म का वेदर, हर किस्म की यहाँ पे दुनिया का हर किस्म का फ्रूट सब्जी यहाँ पे प्रोड्यूस हो सकती है। हम हर काम कर सकते हैं, लेकिन थोड़ी सी विल होनी चाहिए काम करने। और साथ में सबसे अहम तरीन नुकता वो ये भी है, जैसे कि आपने कहा, रिसर्च एंड डेवलपमेंट नहीं हो रही है, तो कॉर्पोरेट फार्मिंग का मॉडल ऐसा रखा गया है कि इसका जो 20% जो यील्ड का आएगा, जो इसका प्रॉफिट आएगा, उसका 20% रिसर्च एंड डेवलपमेंट के ऊपर जो है लगाया जाएगा। क्या आपको लगता है कि इस वक्त पाकिस्तान के अंदर एग्रीकल्चर के हवाले से रिसर्च करने के लिए क्या ऐसे स्टेट ऑफ द आर्ट इदारे मौजूद हैं, या हमें बहुत अभी काम करने की ज़रूरत है? इसमें जी बहुत ज़्यादा काम करने की ज़रूरत है। अदारे अगर हैं तो उनके पास बजट नहीं है, फंड नहीं है, तो वो क्या बेचारे करेंगे? उनको जब बजट होगा, फंड होगा, तो वो फिर उस पर सोचेंगे, देखेंगे और चीज़ों को बेहतर से बेहतर करने की कोशिश करेंगे। तो उसके ऊपर फोकस करनी चाहिए और अच्छे नेक नीयत लोग आगे आने चाहिए। जो और प्लस ये है कि जिस शोबे का बंदा हो उसी को आना चाहिए। वहाँ पे अगर मिसाल है किसी और किस्म का सेक्टरी ज़राअत है, तो उसको कम से कम ज़राअत का पता होना चाहिए कि वो बाकी उसका बैकग्राउंड ज़राअत से होना चाहिए। वो नहीं कि उसका कोई इंजीनियरिंग के साथ कोई ताल्लुक़ हो या किसी और शोबे के साथ ताल्लुक़ हो। तो जिस जॉब का बंदा हो उसी जॉब के लिए होना चाहिए, तभी कामयाबी होगी। अभी आप ये भी देखें कि पूरी दुनिया के अंदर जैसे पाकिस्तानी आम है, उसका इतनी ज़्यादा उसका चर्चा होता है कि जो भी पाकिस्तान से आ रहा होता है उससे बाकायदा फरमाइश की जाती है, बल्कि दुनिया के अंदर इंतज़ार किया जा रहा होता है कि पाकिस्तान के अंदर आम का मौसम कब आएगा। मगर हमारी जो है उस तरीके से ना तो कोल्ड स्टोरेज की होती है, ना ही सप्लाई चेन्स के हवाले से हम लोगों ने कोई काम किया होता है। हमारा वो स्टोरेज ही नहीं होता कि हम उसको इस लेवल तक जो है वो एक्सपोर्ट कर सकें। देखिए, एक तो एक्सपोर्ट करने की उसको मेयार के मुताबिक बनाते ही नहीं है ना। मीन्स के उसकी फसल जब प्रोड्यूस होती है, उसको जब उतारना है, उतार के उस आम को किस तरह प्रिजर्व करना है, उसको किस तरह सफाई करनी है और उसकी शेल्फ लाइफ किस तरह बढ़ानी है, इस पर कोई काम नहीं हो रहा होता। अब वो हमारा आम आता है, उसी तरह बाहर चला जाता है और जाके वो
6 دن 8 دن میں خراب ہو کے بھی ختم ہو جاتا ہے. تو دنیا میں جو دوسری ملکوں میں وہ آم کو کرتے ہیں اس میں اس کو پرزرو مہینے کی شیلف لائف ہوتی ہے, 1.5 مہینے کی شیلف لائف ہوتی ہے, اس پہ کام بھی نہیں کر رہے. اس پہ بھی ہمیں کام کرنا چاہیے, فصل کے ساتھ اس پہ اس کی شیلف لائف بڑھانے پہ بھی ہمیں کام کرنا چاہیے. اور یہ بھی اس میں یہ تمام انیشیٹو جو ہیں کام شروع ہو چکا ہے کوآپریٹ فارمنگ کے اندر کہ ہر طریقے سے جدت لے کر آئے گی پاکستان کے زراعت کے شعبے کے اندر. مگر اب جب جدت آ رہی ہے زراعت کے شعبے کے اندر, جو ینگ انٹرپرینورز ہیں ان کو زراعت کے شعبے کے اندر کیسے کنونس کیا جائے گا کہ اس میں بھی ایک فیوچر ہے؟ ورنہ تو ایک ٹریڈیشنل نوشن بنا ہوا ہے کہ نہیں جی پڑھا لکھا نوجوان کسان کیسے ہو سکتا ہے. دیکھیں جی, پڑھا لکھا جو نوجوان کسان بھی بن سکتا ہے. کسان بننا کوئی جرم والی بات نہیں ہے. مسئلہ یہ ہے کہ کوئی بھی کام خراب نہیں ہوتا ہے, اس کو پورٹرے ایسے کیا جاتا ہے کہ وہ خراب کام. اور ہم تو ہیں ہی ایگریرین سوسائٹی, ہم ایگریکلچر میں ہیں. وہ مٹی کے ساتھ جب تک ہم مٹی نہیں بنیں گے تو کامیاب نہیں ہو سکتے. مٹی کے ساتھ مٹی بنتا ہے بندہ تو تبھی وہ کندن بنتا ہے. میں تو یہ سمجھتا ہوں. تو عامر وحید صاحب, آپ کے خیال میں اگر کوآپریٹ فارمنگ پاکستان کے اندر اتنی عام ہو جائے کہ ہمارا ینگ ٹیلنٹ بھی اور ہمارا جو ینگ انوویٹو مائنڈ ہے وہ بھی اس کی جانب اگر مائل ہو جاتا ہے, تو کیا آپ کو لگتا ہے کہ اکنامیکلی ہم سوورن ہونے والے؟ ہم نے یہ بھی دیکھا کہ ابھی تھوڑا سا کام ہی SIFC نے اور کوآپریٹ فارمنگ نے کیا ہے. ہماری جو صرف چاول کی ایکسپورٹ لاسٹ ایئر کی میں آپ کے سامنے اسٹیٹس رکھ رہی ہوں, $4 بلین تک وہ پہنچی ہے. دیکھیں جی, اس میں ایک انیشیٹو ہمارا بنگلہ دیش سے ایک پلس پوائنٹ ہوا کہ بنگلہ دیش میں بھی ہمارے چاول جانا شروع ہو گئے. 50 سال میں پہلے کبھی بنگلہ دیش میں چاول نہیں گئے. پھر دوسرا جو ہے ہمارے دوسرے جو ہمسائے ملک ہیں ان کی کراپس میں کوئی ایشوز تھے. تو لیکن بہرحال الحمدللہ ہمارے ملک میں چاول میں اتنا پوٹینشیل ہے کہ اس کی ایکسپورٹ کا ہم یہ 4 کی بجائے ہم $10 بلین پہ بھی لے کے جا سکتے ہیں. بہت اچھی کوالٹی ہے. پر دنیا میں ہمارا جو باسمتی رائس ہے, کرنل باسمتی رائس, پوری دنیا میں مشہور ہے. اس کا اروما جو ہے اب اتنی اچھا زبردست اروما ہے, اور اس کی جو چاول کی کوالٹی ہے بہت اچھی ہے. اور میرا خیال وہ جو چاول ہمارا جو چاول ہے دوسرے ملک اپنا برانڈ سے کر کے اس کو, یعنی کہ چاول ہمارا ہوتا ہے اپنے برانڈ میں وہ ڈال کے بیچ رہے ہوتے ہیں. ان کی ملک میں اتنی اچھی کوالٹی نہیں, یعنی کہ ہمارا تو زر مبادلہ کا اتنا زبردست ٹھیک ٹھاک بندوبست ہونے والا ہے. ہم IMF کے آگے جو ہے $1 بلین کے لیے منتے ترلے کر رہے ہوتے ہیں. اکنامیکلی سوورن ہم بننے والے ہیں انشاءاللہ. جی میرا خیال ہے ہمارا ملک بہت اچھا ملک ہے, اس میں ہر چیز ہے, ہر قسم کی چیز ہے. لیکن ہمیں ایک اچھی لیڈرشپ کی ضرورت ہے. جیسے یہ SIFC کے انڈر یہ جو کام ہو رہا ہے, انشاءاللہ یہ ہماری جس لیڈرشپ میں جو کام ہوگا, میں یہ سمجھتا ہوں یہ ہمارے ملک کے جو ہمارا جو آنے والا جو ٹیلنٹ ہے, ہمارا جو یوتھ ہے, یہ اس کے لیے ایک ہمارے مشعل راہ ہوگا. عامر وحید صاحب, آپ کی گفتگو کا ایک بہت زبردست, ایک بڑی امید افزا آپ کا انالیسس تھا. آپ نے امید دی نوجوانوں کو. آپ کا بہت شکریہ آپ کے وقت کا. ہم نے دیکھا کہ پاکستان کے اندر جیسے ایک ملٹی ٹیلنٹڈ ملٹی فیسڈڈ کنٹری پاکستان ہے, تو یہاں پر ہر قسم کا آپ کو موسم ملتا ہے, ہر طرح کی سوٹیبل آب و ہوا آپ کو ملتی ہے. ایک ایگریرین سوسائٹی ہے پرائمریلی, لیکن ہم نے ابھی تک اپنا جو پوٹینشیل تھا, ایگریرین پوٹینشیل, وہ انلیش نہیں کیا تھا. مگر اب ایسا لگتا ہے کہ پاکستان میں جو زراعت کا شعبہ ہے اس میں ایک انقلاب آ چکا ہے. اس کو آپ گرین ریولوشن کا نام دے دیں, اس کو آپ ایگریرین ریولوشن کا نام دے دیں, جو مرضی دے دیں, مگر لگتا ہے ایسا ہے کہ اب ہماری جو ایگریرین ایکسپورٹس ہیں وہ دنیا بھر کی منڈیوں کی زینت بننے والی ہیں. اپنی میزبان سارا خان کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.